अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात की इस्लामियात है। सबक है ख़रीद व फ़रोख्त के अहकाम व आदाब। आज हम इस सबक की मुकम्मल मश्क हल करेंगे। मुनासिब तरीन जवाब पर टिक का निशान लगाएं। नंबर 1, कसब के मायने हैं। जवाब है कमाना। नंबर 2, झूठी कस्में खाने वाला दाखिल नहीं होगा। जवाब है जन्नत में। नंबर 3, अल्लाह ताला ने नापसंद फरमाया है। जवाब है बददियानती को। नंबर 4, नाप तोल में कमी करने वालों के लिए हलाकत की वईद है। जवाब है सूरत मुतफ़्फ़िफ़ीन में। नंबर 5, हदीस मुबारका के मुताबिक अल्लाह ताला का दोस्त है। जवाब है कासिब। कासिब कहते हैं मेहनत करके रोज़ी कमाने वाले को। दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर करें। सवाल नंबर 1, कस्बे हलाल का मफ़हूम बयान करें। सबक के पहले सफ़े पर इसका जवाब है, कसब के मायने हैं कमाना और हलाल वो चीज़ या काम जिसकी इजाज़त शरीयत ने दी हो। इस्तिलाह में कस्बे हलाल जायज़ तरीके से रोज़ी कमाना है। सवाल नंबर 2, इस्लाम ने रिज़्क़ हलाल कमाने की ताकीद क्यों की है? सबक के पहले सफ़े पर ही इसका जवाब है, इस्लाम ने अपने अहलो अयाल के लिए रिज़्क़ हलाल की तलाश सबसे अहम फरीज़ा करार दिया है, इसलिए कि इस्लाम अपने मानने वालों को गुर्बत, मस्कीनी, दिलगीरी की ज़िंदगी नहीं बल्कि इज़्ज़त और तकरीम वाली खुशहाल ज़िंदगी गुजारने की तालीम देता है। सवाल नंबर 3, ज़ख़ीरा अंदोज़ी के 3 नुकसानात बयान करें। जवाब है, माल से बरकत उठ जाती है और लोगों की हक तलफ़ी होती है। नंबर 2, वक्त पर लोगों को ज़रूरत की अशिया मुयस्सर नहीं होती जिससे ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है। नंबर 3, ज़ख़ीरा अंदोज़ी से मुआशरे में बेचैनी और नाहमवारी पैदा होती है। सवाल नंबर 4, झूठ बोलकर माल बेचने वाले ताजिर की कैसे मजम्मत की गई है? सबक के पहले सफ़े पर ही इसका जवाब है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनसे बात नहीं करेगा जो झूठी कसम के ज़रिए अपने सामान की मांग बढ़ाता है। सवाल नंबर 5, लेन देन का पैमाना एक रखने की क्या अहमियत है? सबक के आखिरी सफ़े पर इसका जवाब है, इस्लामी आदाब तिजारत और लेन देन पर अमल करके एक मुनसिफाना निज़ाम कायम किया जा सकता है। मुनसिफाना यानी अदलो इंसाफ का, जिसमें हर एक के हकूक़ पूरे होंगे और अमन व आतिशी की फ़िज़ा में मुआशरा आगे बढ़ेगा। अल्लाह ताला की रज़ा हासिल होगी और कारोबार फलता फूलता रहेगा। दर्ज झैल सवालात के तफसीली जवाब तहरीर करें। सवाल नंबर 1, कस्बे हलाल की दुनियावी और उखरवी अहमियत बयान करें। सबक के पहले सफ़े से इसका जवाब शुरू होता है। सबसे पहले हम लिखेंगे तारुफ। कसब के मायने कमाना और हलाल यानी वो चीज़ या काम जिसकी इजाज़त शरीयत ने दी हो। इस्तिलाह में यानी इस्लामी इस्तिलाह में कस्बे हलाल जायज़ तरीके से रोज़ी कमाना है। फिर हम हेडिंग लिखेंगे दुनियावी और उखरवी अहमियत। इस्लाम में हकूक़ अल्लाह और वालिदैन के हकूक़ की अदायगी के बाद अपने और अपने अहलो अयाल के लिए रिज़्क़ हलाल की तलाश सबसे अहम फरीज़ा करार दिया गया है, इसलिए कि इस्लाम अपने मानने वालों को गुर्बत, मस्कीनी और दिलगीरी की ज़िंदगी नहीं बल्कि इज़्ज़त और तकरीम वाली खुशहाल ज़िंदगी गुजारने की तालीम देता है। फिर हम नीचे की लाइन से लिखेंगे, हराम और नाजायज़ तरीक़ों से बचने की ताकीद की गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ से कमाने और मेहनत करने वालों की फजीलत बयान फरमाई है और इसे अल्लाह का दोस्त करार दिया है। इससे ज़्यादा इंसान की फजीलत और क्या होगी कि इंसान को अल्लाह ताला की कुर्बत नसीब हो जाए। कस्बे हलाल के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनसे बात नहीं करेगा जो झूठी कसम के ज़रिए अपने सामान की मांग बढ़ाता है। इससे ये बात अच्छी तरह वाज़ेह हो जाती है कि इस्लाम ने जहाँ रिज़्क़ हलाल कमाने के लिए हौसला अफजाई की और तरगीब दिलाई, वहीं झूठ और धोखे से ज़्यादा कमाने की हौसला शिकनी की
اور اللہ تعالیٰ کی ناراضی کی وعید سنائی۔ آسان لفظوں میں یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جو شخص جھوٹ، فریب، دھوکے اور عہد شکنی سے کام لے کر کاروبار کرتا ہے وہ دراصل دوسروں کا حق مار رہا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں کہ کوئی شخص اپنے فائدے کے لیے کسی دوسرے انسان کا حق مارے اور اسے نقصان پہنچائے۔ یہاں تک ہے پہلے تفصیلی سوال کا جواب۔ دوسرا تفصیلی سوال ہے حلال کاروبار کے 5 اہم آداب حدیث مبارکہ کی روشنی میں لکھیں۔ یہ آداب بہت لمبے ہیں، میں آپ کو شارٹ کر کے لکھواؤں گی، جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے آپ نے بس وہ لکھنا ہے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں خرید و فروخت کے جو آداب سامنے آتے ہیں ان میں سے چند درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹی قسمیں کھانے سے مال تو بک جاتا ہے مگر برکت اٹھ جاتی ہے۔ اس لیے مال بیچنے کے لیے قسمیں کھا کھا کر مال کی خوبیاں بتانے اور قیمت کے بارے میں جھوٹ اور قسم کا سہارا لے کر گاہک کو یقین دلانے سے گریز کرنا چاہیے۔ نمبر 2 ہے کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں بڑھنے کے انتظار میں چیزیں روک کر اللہ کی مخلوق کو تنگ نہ کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ذخیرہ اندوزی کرنے والا گناہگار ہے۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت مہربان اور رحیم ہیں اور نرمی اور رحم دلی کو پسند فرماتے ہیں۔ ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ گاہکوں سے نرمی سے پیش آیا جائے، خوش اخلاقی سے کام لیا جائے، صبر اور محنت سے کام کرے، وقت پر کاروبار کی جگہ جائے اور پورا وقت نہایت محنت اور دیانت سے کام کرے۔ اس سے برکت ہوتی ہے اور حلال رزق کے وسائل میسر آتے ہیں۔ نمبر 5، لین دین کے معاملات کو تحریر کر لیا جائے اور اس پر گواہ مقرر کر لیے جائیں۔ سوال نمبر 3، لین دین میں بے اعتدالیوں کے نقصانات روزمرہ زندگی کے تناظر میں واضح کریں۔ سبق کے آخری صفحے پر اس کا جواب ہے۔ اسلام زندگی کے تمام معاملات میں اعتدال اور توازن کی تعلیم دیتا ہے۔ ہم اسلامی تعلیمات پر عمل کر کے بے اعتدالیوں سے بچ سکتے ہیں۔ کاروباری بے اعتدالی کے چند نقصانات درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، کاروبار میں بے اعتدالیوں کے نتیجے میں وعدہ خلافی ہوتی ہے، لوگوں کو محنت کا معاوضہ پورا نہیں ملتا یا کچھ لوگ اس سے ناجائز فائدہ اٹھا کر دوسروں کا حق مار لیتے ہیں۔ نمبر 2، وقت پر لوگوں کو مناسب قیمت پر ضرورت کی اشیاء میسر نہیں ہوتی جس سے زندگی مشکل ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، اعتماد کی کمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو کاروبار کو مستحکم بنیادوں پر استوار کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ آجر اور اجیر کے درمیان، آجر کہتے ہیں اس شخص کو جو کسی کو کام پر رکھتا ہے، ملازم رکھنے والا شخص، اور اجیر کہتے ہیں مزدور کو، نوکر کو، اس شخص کو جو کرائے پر کام کرتا ہے۔ آجر اور اجیر کے درمیان دولت کی تقسیم نامنصفانہ ہوتی ہے جس سے معاشرے میں بے چینی اور ناہمواری پیدا ہوتی ہے۔ لمبے عرصے تک یہ صورتحال برقرار رہے تو معاشرے کا امن تباہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، برکت اٹھ جاتی ہے اور لوگوں کے حقوق کی پامالی کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی ناراضی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 6، آج کل جائیداد کی خرید و فروخت میں بہت گڑبڑ ہوتی ہے، لوگ اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ یہاں تک ہے تیسرے تفصیلی سوال کا جواب۔